अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अफसा कोमल। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने इमरान खान की तरफ से लिखे गए 2 खतूत पर बड़ा रद्द-ए-अमल दिया है। आज वजीर आजम हाउस में तुर्क सदर के एजाज में दिए गए जोहराने के मौके पर आर्मी चीफ से सहाफियों ने कुछ सवालात किए और एक गैर रस्मी गुफ्तगू का एक सिलसिला था। इमरान खान के खतूत से मुतालिक बिलखुसूस सवाल हुआ उनसे इस मुख्तसर गुफ्तगू में, जिसपे जनरल आसिम मुनीर ने 2 टोक अल्फाज में जवाब दिया और कहा कि उनको किसी किस्म का कोई खत नहीं मिला, अगर ऐसा कोई खत मिला तो उसको नहीं पढ़ेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि अगर कोई खत आया तो वजीर आजम को भिजवा दूंगा। आर्मी चीफ ने ये जो खत लिखने का सिलसिला है इसको चालें करार दिया। इस सख्त रद्द अमल के बाद पीटीआई की तरफ से इमरान खान का आर्मी चीफ के नाम तीसरा ओपन लेटर पब्लिक कर दिया गया। इस तीसरे लेटर में पहले 2 खतूत की निस्बत ज्यादा सख्त अल्फाज का इस्तेमाल था। इमरान खान ने इस तीसरे खत में 5 निकात उठाए हैं और अपना मुतालबा दोहराया कि एस्टेब्लिशमेंट अपनी पॉलिसीज पे नजरसानी करें। इस तीसरे ओपन लेटर में एक बार फिर इमरान खान ने पाकिस्तान के मौजूदा हालात का मशरकी पाकिस्तान की सूरत हाल से मवाजना किया। नाज़रीन, आपको याद होगा इससे पहले भी इमरान खान के ट्विटर से जब मशरकी पाकिस्तान और उस सूरत हाल से मवाजना किया गया था तो बड़ा सख्त रद्द अमल आया था सामने। अब हम आज ये डिस्कस करेंगे कि आर्मी चीफ की तरफ से जिस किस्म का रद्द अमल सामने आया और साफ इनकार किया गया इस लेटर के हवाले से, तो क्या अब पीटीआई की इस्टेब्लिशमेंट से ही बात करने का जो एक मुतालबा है वो उसी के ऊपर वो कायम रहेंगे या स्ट्रेटजी तब्दील होगी? फिर इस साफ इनकार के बाद पीटीआई के इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो बैकडोर राब्तों के हवाले से दावे थे उसमें कितना वजन रह जाता है? क्योंकि अली अमीन गंडापुर ने चंद रोज पहले किस किस्म के दावे किए थे, आप सुनिए। मैं 9% कह रहा हूं तो चीजें काफी करीब मैं इंशाल्लाह ले आया हूं और अब इसके बाद चीजें अब मैं जरा क्लियर बता देता हूं। चले कि अगर अब वो उस चीज से पीछे हटेंगे तो इसका मतलब है कि उस जबान से पीछे हटेंगे जो हमारी चल रही थी कि अगर ऐसे हो पाकिस्तान के लिए ये हो तो हम ये करने को तैयार हैं। और इमरान खान ने भी कहा कि ये हो तो फिर मैं भी पाकिस्तान के लिए माफ कर दिया है। मैं आपको यकीन दिलाता हूं इंशाल्लाह कि बहुत जल्दी मसला हल होगा। और अगर अब पीटीआई के ऑप्शंस की हम बात करें तो एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से इनकार के बाद पीटीआई के पास दूसरा बड़ा ऑप्शन है जिसकी तरफ सबकी नजरें हैं, मुत्तहिदा ऑपोजिशन के प्लेटफॉर्म से अवामी एहतजाज या हुकूमत को टफ टाइम देने का, जिसके लिए पीटीआई ऑपोजिशन जमातों और मौलाना फजलुर रहमान साहब को बिलखुसूस ज्यादा अहमियत दी जा रही है। इस वक्त उनके साथ बातचीत में मसरूफ है, मगर हुकूमत है कि इससे घबराने के बजाय इस नए इत्तेहाद से इंतहाई मुतमईन नजर आ रही है। हुकूमती रहनुमा टॉक शोज में बैठकर खुशी से यह बात कह रहे हैं कि मौलाना का पीटीआई के साथ इत्तेहाद होना एक फैसला है। हुकूमती एतमाद की एक झलक राना सनाउल्लाह साहब की कल की गुफ्तगू में आपको सुनाते हैं। उन्होंने ऑपोजिशन इत्तेहाद से मुतालिक क्या कहा? मौलाना राजी हो पा रहे हैं आपसे या नहीं? मौलाना हमसे राजी हैं, राजी वो रहेंगे भी और हम उनको रखेंगे भी। प्रोग्राम में इन तमाम मौज़ूआत पे बात करेंगे। इसके अलावा IMF वफ्द के पाकिस्तान में अहम मुलाकातों का एक सिलसिला जारी है और इस्लामाबाद हाईकोर्ट में सीनियरिटी का मामला, इन तमाम इशूज पे बात होगी। प्रोग्राम के पहले हिस्से में सियासी तबसरा होगा, दूसरे हिस्से में हमारे साथ सीनियर कोर्ट रिपोर्टर मौजूद होंगे, उनसे हम मामलात के ऊपर भी बात करेंगे। इस्लामाबाद स्टूडियो में मेरे साथ तशरीफ फरमाए फवाद चौधरी साहब, साबिक वफाकी वजीर है, मोहम्मद जुबैर साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, साबिक गवर्नर सिंध। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। फवाद साहब, मैं आपसे आगाज करती हूँ क्योंकि जो आज एक रद्द अमल है आर्मी चीफ का वही आज खबरों की जीनत बना हुआ है। अल्फाज उनके ये हैं कि खत की बातें चालें हैं, अगर कोई खत मिला तो प्राइम मिनिस्टर साहब को भिजवा दूंगा, मैं नहीं पढ़ूंगा। तो क्या मकासद थे इन खतूत के, जिसका एक सिलसिला आज भी एक खत सामने आया है, और ये जो जवाब है ये कैसा लगा आपको? वो क्या अच्छा शेर है ना कि खत के वो क्या है कि खत के छोटे से तराशे में नहीं आएंगे, गम ज्यादा है लफाफे में नहीं आएंगे। चीफ साहब को शायद पता नहीं है यहाँ जो खत लिखा है इमरान खान ने और जो उन्होंने उसमें इश्यूज उठाए हैं, जो मामलात उठाए हैं, वो एक खत के तो थे ही नहीं ना, उसके लिए तो आज तीसरा चौथा भी आएगा। बातें तो वही दोहराई हैं वैसे, और वो सारी सख्त अल्फाज में, सख्त अल्फाज में तो कोई नहीं है। उन्होंने जो बातें कही हैं मेरा ख्याल है कि यही देखिए। अब मसला क्या आ रहा है? मसला ये आ रहा है कि जिस तरह से आर्मी चीफ कहते हैं कि मैं खत प्राइम मिनिस्टर को भिजवा देता हूं और वो बात कर लें, जो एक्चुअली अगर देखा जाए तो सही बात है, ऐसा ही होना चाहिए। बट प्रॉब्लम कहां आती है? प्रॉब्लम आती है कि जब हुकूमत से मुज़ाकरात होते हैं और हुकूमत की मुज़ाकराती टीम जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर के ऊपर है, स्पीकर नेशनल असेंबली के ऊपर है, उनमें राना सनाउल्लाह साहब जैसे और इरफान सदीकी साहब जैसे बड़े एडवाइजर्स शामिल हैं, वो मुज़ाकराती कमेटी की एक मीटिंग नहीं करा पाते हुकूमत इमरान खान की और मुज़ाकराती कमेटी की, और वो साफ कहते हैं कि जी हमने तो बड़ी कोशिश की है लेकिन हमारी मीटिंग नहीं होने दी, कराई देने जा रहा है, और पब्लिकली उन्होंने ये बात कही है। उसके बाद जो चेयरमैन सेनेट हैं
وہ پروڈکشن آرڈر جاری کرتے ہیں اعجاز چودھری صاحب کا, اور جو ایک سپرنٹ جیل ہیں وہ اٹھا کے اس کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیتے ہیں, اور وہ بھی کہتے ہیں کہ جی دیکھیے ہماری کپید نہیں ہے, نہیں بات نہیں ہماری مان رہے. تو پھر دیکھیں اسی لیے میں نے پہلے یہ عرض کیا تھا کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے کہ پہلے عمران خان سے یا اپوزیشن سے مذاکرات کے بجائے آپس میں ایک مذاکرات کریں. لیکن اس پہ جب ایک رسپانس آ چکا کہ عوام اور فوج کے درمیان جو ہم آہنگی ہے یا تعلق ہے اور اعتماد ہے, اس کا جب آپ ذکر کرتے ہیں, اس کا تو ایک رسپانس پہلے بھی کوئی سیکیورٹی ذرائع سے تو آیا تھا کہ بالکل عوام اور فوج ایک پیج پہ ہے. یہ بہت سینسیٹیو نہیں ہو جاتا جب ایک طرف آپ لوگ بیک ڈور رابطوں کے حوالے سے بھی بہت زیادہ کوششیں کیے ہوئے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے؟ نہیں, اسٹیبلشمنٹ سے بیک ڈور کے ایشو ہی نہیں ہے, وہ تو فرنٹ ڈور کے اوپر بھی بات کرنا چاہتے ہیں. عمران خان ایک بار نہیں 10 دفعہ یہ بات کہہ چکے ہیں کہ ہم تو چاہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت ہو, بیک ڈور کا تو ایشو ہی نہیں ہے. دیکھیں پرابلم کیا ہے, آپ بات کہاں کریں گے؟ جہاں اتھارٹی ہوگی. اب جو میں نے صورتحال آپ کے سامنے رکھی, اگر حکومت اور اسٹیبلشمنٹ آپس میں بیٹھ جاتے ہیں اور وہ آپس میں طے کر لیتے ہیں کہ ہم نے کیا کیا دے سکتے ہیں, تو پھر آپ چاہے حکومت سے مذاکرات کر لیں. بٹ اف یو آسک می, تو میری اوپینین تو یہ ہے کہ ساری سیاسی جماعتوں کی اور اسٹیبلشمنٹ کا ایک گرینڈ ڈائلاگ ہونا چاہیے, کیونکہ پاکستان ایسے چلنا جو ہے نا, وہ یہ بھی میں نہیں چاہتا کہ جو ہمارے ساتھ ہوا کہ ہمارے ساتھ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ نون لیگ کے ساتھ وہ ہو جو ہمارے ساتھ ہوا. یعنی میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بھی اندھیرے میں رکھ کے بات چیت نہیں ہونی چاہیے ہمارے ساتھ. چلیں, میں اب زبیر صاحب بہت ریلیونٹ شخص ہے آج اس موضوع کے اوپر بات کرنے کے لیے. زبیر صاحب, بیک ڈور رابطوں کا مختلف انداز ہوتے ہیں. جب پی ٹی آئی حکومت میں تھی اور آپ نون لیگ کے ساتھ اپوزیشن میں تھے, تو اس وقت آپ کی ملاقاتوں کا چرچا تھا, ایک قومی بحث بنی ہوئی تھی آپ کی جنرل باجوہ سے ہونے والی ملاقات. اس وقت پرائم منسٹر کے طور پہ عمران خان نے کہا تھا کہ آرمی چیف کو نہیں ملنا چاہیے سیاسی لوگوں سے, بالخصوص اپوزیشن کے ساتھ. تو ایک وہ طریقہ تھا, ایک عمران خان کے خطوط کا طریقہ ہے, اور آرمی چیف کا آج کا رسپانس, آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, اب سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اگر میں اور آپ بیٹھ کے یہ چیز ایکسیپٹ نہ کریں کہ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کا ہمیشہ رول رہا ہے اور آج بھی ہے, سو میرا خیال ہے ہم ایک دوسرے کو بیوقوف بنا رہے ہوں گے. اسٹیبلشمنٹ ہیز پلیڈ اے کرٹیکل رول ان پاکستان پولیٹیکل افیئرز. میں پولیٹکس کی بات کر رہا ہوں. ایوب خان کے زمانے سے لے کے آج تک, پچھلے والوں کو ہم بالکل اوپنلی ڈسکس کر لیتے, آج کے موضوع کو ہم ڈسکس نہیں کرتے. دیٹ از دا ڈفرنس. اب جنرل باجوہ کے حوالے سے جو مرضی ہو, لیکن جب جنرل باجوہ وہ چیف تھے تو کسی کی ہمت نہیں تھی کوئی بات کرنے کی. 330 لوگوں نے جا کے ووٹ بھی ڈال دیا تھا ان کی ایکسٹینشن کے لیے. بٹ ایک جب آپ نے یہ ایکسیپٹ اگر کریں گے کہ جی ایک رول ہے, پوری دنیا کو پتہ ہے ایک رول ہے, اور پوری دنیا کو پتا ہے کہ یہ جو حکومت ہے, جو وفاقی حکومت ہے, اس کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے اور کوئی پاورز نہیں ہے, اور شہباز شریف چاہتے بھی نہیں ہے کوئی پاورز کہ ان کو ملیں, یا وہ امپاور اپنا کر رہے ہیں کہ جی کہیں سے وہ کہیں سے پاور. بہت سی پاورز تو آئی ایم ایف کے پاس چلی گئی ہیں, وہ جا کے وہ چیزیں کر رہے ہیں جو کبھی دنیا میں ہم نے نہیں دیکھی تھی جو آئی ایم ایف آج کر رہا ہے, اور بہت سی پاورز جو ہے ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے. سو اگر ایسے ماحول میں, اور خود جب نواز شریف صاحب نے مجھے کہا, آپ نے ریفرنس کیا, کیوں کہا مجھے کہ جا کے آپ جنرل باجوہ سے ملے, اس لیے کہ ان کو سمجھ لیتے ان کو منا لیں گے تو باقی سب چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. سو یہ میٹر آف اوپینین تو ہو سکتا ہے کہ جی ہمارا آئین کیا کہتا ہے, بالکل آئین کہتا ہے کہ جی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پالیٹکس پر آپ نہ ان کو اپروچ کریں, ان کے ساتھ بات چیت نہ کریں, بٹ ریالٹی بالکل ڈیفرنٹ ہے. اب اس میں اوپینین ڈیفر کر سکتا ہے کہ جی کیا بات چیت کرنی چاہیے, نہیں کرنی چاہیے, اور خط لکھنا چاہیے, بالکل خط لکھنا چاہیے. خط میں کیا لکھا ہوا ہے؟ خط میں ایسی کون سی چیز ہے؟ ایک چیز کو ریکگنائز کیا گیا کہ جی ٹیررزم کی جس لیول پر جنگ اس وقت ہو رہی ہے, وہ اسی وقت ہم کامیاب ہوں گے جب عوام پیچھے کھڑے ہوں گے, اور عوام پیچھے نہیں کھڑے ہوئے اس وقت. اور دوسری چیز انہوں نے کہا کہ جی جو رول, جی جی آپ مکمل کر لیں اپنا جملہ. تو یہ بیسیکلی میرا خیال ہے ان چیزوں کو سیٹسفائی کرنا چاہیے کہ عمران خان از اے لیڈر آف دی پولیٹیکل پارٹی وچ از بائی فار ہیز دا سپورٹ آف دی پیپل آف پاکستان. اب پاکستان کے عوام کو ایک طرف رکھ کے اگر آپ حکومت کریں اور ان کو انڈیفرنٹ شو کریں تو میرا خیال ہے وہ پاکستان کے لیے صحیح نہیں ہوگا. ٹھیک ہے.
लेकिन मेरे जुबैर साहब, लेकिन इतनी पब्लिक सपोर्ट जो कि एक हकीकत है पीटीआई के लिए, उसके साथ फिर ये दोहरी पॉलिसी नहीं लगती कि एक तरफ आप सियासत में मुदाखलत ना करें, ठीक है जो हकायक हैं वो आपने बेहतर अंदाज में अपनी गुफ्तगू में सामने रखे पाकिस्तान में सियासत में मुदाखलत के हवाले से, लेकिन अब तो कहीं फुल स्टॉप लगे। आज इतने बड़े ऑपोजिशन इत्तेहाद के साथ पीटीआई बैठी है, मौलाना से अपने इख्तलाफात बुलाकर, अचकजई साहब से इख्तलाफात बुलाकर, तो ये वीकनेस शो नहीं करती कि जब बैरिस्टर गौहर साहब की साइड लाइन पे एक मुलाकात पेशावर में हो जाए आर्मी चीफ से, तो उसको खुश आइंद कहा जाए, गंडापुर साहब आकर इसको बहुत बड़ी अचीवमेंट के तौर पे बयान करें कि हम इस्टेब्लिशमेंट से ही बात कर रहे हैं, वो रोल मैं प्ले कर रहा हूं 99%। तो ये पीटीआई के कॉन्टेक्स्ट में आप बात कीजिए, इनकी दोहरी पॉलिसी नहीं, ये एस्टेब्लिशमेंट का पॉलिटिक्स से रोल खत्म चाहते हैं, या फिर आप समझते हैं पुराना शौक वो चाहते हैं कि वही पूरा हो जाए? देखिए, जब एक पॉलिटिकल पार्टी को आपने दीवार से लगाया होगा, वो फंक्शन उसको करने की इजाजत नहीं होगी, वो जलसे जुलूस नहीं कर सकते, वो कोर्ट कचहरी नहीं जा सकते 26वीं अमेंडमेंट के बाद, तो फॉर श्योर जब इलेक्शन कमीशन बिल्कुल एक उनके अगेंस्ट तोपे लेके खड़ा होगा, पार्लियामेंट की कोई सोवरेनिटी नहीं होगी, मीडिया की आजादी को ले लिया, पीका लॉज के हवाले से आप सबसे ज्यादा मुतासिर हैं, लेकिन आप मुतासिर हैं तो हम भी मुतासिर हैं, पाकिस्तान की कौम भी मुतासिर है। तो जब सारे दरवाजे बंद कर देंगे तो फिर यू कांट एक्सपेक्ट अ पॉलिटिकल पार्टी टू बिहेव नॉर्मल। यू कांट एक्सपेक्ट कि उसका हर फैसला जो होगा वो ऐसा होगा जो कि कांग्रेस पार्टी इंडिया में कर रही होगी। कांग्रेस पार्टी इंडिया में ऑपोजिशन में है, लेकिन वहां एक फंक्शनिंग डेमोक्रेसी है, इसलिए उसके ऊपर उस किस्म की आवाजें उठेंगी अगर वो जाके एस्टेब्लिशमेंट से बात करनी शुरू करेगी, या दोहरा मेयार नजर आएगा। जब तोपे इतने जबरदस्त तरीके से चलेंगी तो फिर आप ये नहीं एक्सपेक्ट कर सकते जी गंडापुर ने तो ये कहा था, बैरिस्टर साहब ने ये कहा है और इमरान खान साहब ये कह रहे हैं। बिल्कुल कंफ्यूजन होगी। मुझे तो कोई हैरानी नहीं होती है, मुझे तो ये हैरानी होती है कि जी अभी तक पार्टी खड़ी कैसे है, और ये कोई पाकिस्तान में पहली दफा नहीं हो रहा। पाकिस्तान हैज सीन दिस थ्रू ऑल ऑफ इट्स हिस्ट्री, और फिर हम एक्सपेक्ट करते हैं कि जी एक पॉलिटिकल पार्टी वो मैच्योर तरीके से भी बिहेव करे। इट्स अ वेरी डिफिकल्ट डिसीजन कि जी आप एस्टैब्लिशमेंट को इन्वॉल्व। मुझे एक ब्रेक की तरफ जाना है, ये कहते हुए कि दलाइल तो बहुत हो सकते हैं ताकतवर हलकों की तरफ देखने के लिए और तमाम सियासी जमातों के पास होते हैं, लेकिन फिर असूल क्या है और मौजूदा हालात से सीखा क्या, ये भी एक क्वेश्चन होता है। मुस्तकबिल में क्या मुख्तलिफ पॉलिसी फिर पीटीआई की होगी? एक ब्रेक की तरफ जाते हैं, आप लोग दोनों जरूर इसके ऊपर बात कीजिएगा ब्रेक के बाद। इमरान खान के खतूत और आज आर्मी चीफ का एक साइड लाइन्स पे जो तुर्क प्रेसिडेंट के लिए जोहराना था, उसके साइड लाइन्स पे सहाफियों के सवाल के जवाब में उन्होंने किसी भी किस्म के खत को वसूल करने से, एंटरटेन करने से इनकार किया। फवाद चौधरी साहब, जिस तरह मैंने जुबैर साहब से भी पूछा कि आपकी जमात की जो एक तासुर आप लोगों ने दिया हुआ था कि हमारे बैकडोर राब्ते हैं, उससे बिल्कुल एक इंटायरली डिफरेंट सिचुएशन नजर आती है। जो गंडापुर साहब कहते थे 99% मामलात हैं, जिससे यकीनन आपके कारकुनों में भी एक इत्मीनान की लहर आई होगी कि हमारे किसी लेवल के ऊपर रवाबित तो हैं, क्योंकि सियासतदानों से हम बातचीत से उठ गए हैं। तो ये गलत बयानी थी गंडापुर साहब की, कुछ ज्यादा ही ऑप्टिमिज्म था जिस किस्म की उनकी बातचीत थी, या आप समझते हैं कि ये अब, और फिर जो आर्मी चीफ का आज स्टेटमेंट है, अगर कोई भी किसी किस्म के रवाबित होते तो फिर थोड़ा लिहाज रखा जाता है, उन्होंने तो साफ इनकार किया, तो ये नफी कर रहे हैं इन मुलाकातों और बातों की। पहली बात तो ये है कि रवाबत भी होते हैं और ये भी बात होती है। मसलन जब जुबैर साहब जाके जनरल बाजवा साहब से मिल रहे थे, बातें हो रही थी, उसी वक्त सजाएं भी हो रही थी नवाज शरीफ साहब को। So that really doesn't make। लेकिन वो ISPR ने कह दिया था कि जुबैर साहब की मुलाकातें हुई हैं, वो बाद में, वो तो बड़ी बात बहुत बात की बात है। तो पहले जो राब्ते थे फॉर एग्जाम्पल जाने का वो सब कुछ उस वक्त जो था वो ऐसे ही ये चलता रहता है डुअल। लेकिन जो आपने फवाद साहब, आप क्योंकि एक तजुर्बा इस मामले में तो रखते हैं, समझते हैं कि हकीकी रवाबित क्या होते हैं, तो वो उस किस्म के रवाबित हैं जो जुबैर साहब के उस वक्त मुलाकात हो रही थी, उसकी जो अहमियत थी उसी लेवल के ऊपर है या उससे कम लेवल? नहीं, मुझे पता नहीं है फ्रेंकली। यही है जो आपने बात कही, अली अमीन गंडापुर ने कहा है या गौहर की ने कहा है, वही बातें हैं, बट मुझे पता नहीं है कि क्या किस लेवल पे है या क्या नहीं है। लेकिन ये बयान इस एतबार से हौसला अफजा है आर्मी चीफ का आज आपके लिए कि अब आगे मुस्तकबिल में नहीं लगता कि कोई फिर भी बहाल हो सकता है? नहीं, बहाल तो 100% होने चाहिए। पाकिस्तान के पास हल ही नहीं है। देखिए ना, बिल्कुल क्या है, पाकिस्तान फंसा हुआ है। एक तरफ सबसे पॉपुलर लीडर है जिसके साथ पूरी पाकिस्तान की आवाम खड़ी है, दूसरी तरफ सबसे पावरफुल इंस्टीट्यूशन है। आपने दरमियान में जो है वो राब्ते किए बगैर आप कैसे जो है वो उसको चलाएंगे? और मैंने जिस तरह आपके प्रोग्राम में पहले अर्ज किया था, देखिए अभी आपने जिस तरह जुबैर साहब के साथ आप बात करी थी ना, पाकिस्तान का एक मॉडल है 71 साल से, जब हम 51 में हमने फैसला किया कि हम वेस्टर्न ब्लॉक की जंगें लड़ेंगे और वेस्टर्न ब्लॉक और अरब ब्लॉक हमें सपोर्ट करेगा।
तो उस वक्त से लेके आखिरी ये जो वॉर ऑन टेरर हुई है उस वक्त तक हम इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट के अलाये के तौर के ऊपर यहाँ पे जो था वो हम अपना मुल्क चला रहे थे। अब यहाँ पोस्ट यूएसएसआर जो सिचुएशन बनी है उसके अंदर हमारी एस्टैब्लिशमेंट को भी अभी समझ नहीं आ रहा कि आखिर हमने अपना रोल रखना क्या है और आगे हमने कैसे चलना है। इस वक्त जरूरत इस बात की है कि पाकिस्तान की सियासी जमातें और पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट मिलके एक होम ग्रोन सोल्यूशन बनाएं, बजाय इसके कि हम हर वक्त बाहर के लोगों को देखते रहें कि वो पाकिस्तान के साथ क्या करेंगे। क्योंकि देखें ना, ट्रेडिशनली 3 ही मुल्क हैं जो पाकिस्तान में इस तरह का इंटरेस्ट लेते थे। अमेरिका लेता था, सऊदी अरेबिया लेता था, यूएई लेता था। अभी एट द मोमेंट लग नहीं रहा कि इन मुल्कों में से कोई भी पाकिस्तान के अंदरूनी कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने के लिए कोई आउट ऑफ वे जाएगा। लिहाजा जरूरत आपको पड़ गई है कि आप अपना कॉन्फ्लिक्ट खुद रिजॉल्व करें। और ये नहीं हो सकता कि आप कहें कि जी ये जो सियासी जमातें हैं और एस्टैब्लिशमेंट हैं वो बगैर बातचीत के ही रिजॉल्व कर लेंगे। आपको बात करनी पड़ेगी और रिजॉल्व आपने क्या करना है, आपने एक मुत्तफिका आइन बनाया हुआ है, आपने उसकी तरफ वापस जाना है। अब देखो, मैं आप जुबैर साहब हम तो शायद इम्पोर्टेंट नहीं है, एस्टैब्लिशमेंट ने अपने फैसले तो खुद ही करने हैं, बट आप देखिए ये पाकिस्तान में आप जुबैर साहब तो खुद इकोनॉमिस्ट हैं, आप और मैं सालों से हम लोग पॉलिटिक्स देख रहे हैं, तजिए कर रहे हैं। कोई मुल्क 2 सालों में 3 सालों में ओवरटर्न नहीं होता। ये भूल जाएंगे 2 सालों में तो सड़क नहीं बनती। आपको एक लॉन्ग टर्म सोल्यूशन बनाना है और उसके लिए पाकिस्तान को एक नॉर्मल डेमोक्रेटिक मुल्क बनाना होगा। एक पॉइंट आपकी इजाजत से मैं जुबैर साहब के करूंगा, देखिए हम बांग्लादेश नहीं है, हम नॉर्थ कोरिया नहीं है, हम चाइना नहीं है। वहां पे एक जुबान बोली जाती है, मजहब उनका एक है, वो एक कौम है। हमारे हर 50 मील के ऊपर आपका फिरका बदल जाता है, आपकी जुबान बदल जाती है, बहुत डाइवर्सिटी है पाकिस्तान में। अच्छा, इतना डाइवर्स मुल्क जो है उसको सिर्फ 2 मुल्क हैं मिसाल दुनिया की जिनको हमें सामने रखना चाहिए, एक यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और एक इंडिया। दोनों की डाइवर्सिटी को किसने बांध के रखा है? जमहूरियत ने बांध के रखा है। सो डेमोक्रेसी इज द ओनली वे फॉरवर्ड। और ये हमारी एस्टैब्लिशमेंट कितना और नुकसान करके सीखेगी, आई डोंट नो। जुबैर साहब, अब ये जो सारी सिचुएशन है इसमें हुकूमत अब बिल्कुल अनबॉर्डर्ड अपने आप को जाहिर कर रही है, उनको कोई खास फर्क नहीं पड़ रहा, वकला का एहतजाज हो या दीगर तबकात का हो, इलेक्शन के हवाले से जो सवालात उठाए जा रहे हैं, किसी भी चीज के ऊपर। इस वक्त पाकिस्तान के दौरे पर तुर्क प्रेसिडेंट हैं और दोनों मुल्कों में तिजारत के हवाले से बात हो रही है। सिर्फ MOUs की हद तक ही है ये बात, लेकिन MD IMF के साथ प्राइम मिनिस्टर की जो मुलाकात हुई और दोनों तरफ से जिस किस्म की के जुमलों का तबादला हुआ और एक एतमाद का इजहार प्राइम मिनिस्टर के हवाले से उन्होंने किया, आपने देखा होगा उनका स्टेटमेंट MD IMF का। तो ये कॉन्फिडेंस हुकूमत का दुरुस्त है इस वक्त अपनी खाबो खारजा पॉलिसी के एतबार से हो, सिफारती एतबार से हो या मौशी पॉलिसी के एतबार से हो? एक माशी लिहाज से तो मैं बिल्कुल सिंपल सा स्टेटमेंट दे सकता हूँ कि जहां हम खड़े हैं, अगर UAE ने और सऊदी अरेबिया ने, चाइना ने जो हमें फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स दिए हैं हमारे रिजर्व्स बढ़ाने के लिए, लेट्स से कि वो वापस ले लेते हैं तो पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाएगा। So that is where our economy is, without going into further details because इतना टाइम भी नहीं है हमारे पास। So Pakistan has achieved nothing। वो पैसे वापस ले ले तो पाकिस्तान गिर जाएगा। मुझे एक इकोनॉमिस्ट लाके बता दें कि अगर वो पैसा वापस चला जाए तो पाकिस्तान will continue to stand on its feet, या हमारी इकोनॉमी इतनी स्ट्रांग हो चुकी है कि हम अपने ऊपर आगे चीजें चला सकते हैं। दूसरी चीज ये है कि प्लीज अंडरस्टैंड, IMF का ये 25वां प्रोग्राम है, पहला प्रोग्राम नहीं है। और 25वें प्रोग्राम से पहले 24वें प्रोग्राम IMF हमें शाबाशी देता रहे और बावजूद इसके कि मुझे सीरियस कंसर्न रहा है कि IMF ने पाकिस्तान में बिगाड़ ज्यादा किया है। अगर IMF पाकिस्तान की हर हुकूमत को फोर्स करता कि जी वो कंडीशनैलिटीज जो एग्री किए मईशत को आगे लेके जाने के लिए, चाहे वो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस के हवाले से या टैक्स सेक्टर के, एनर्जी सेक्टर के हवाले से या दूसरे सेक्टर्स के हवाले से, अगर वो जो हम पहले मुआहिदा करते हैं उसको इन्फोर्स करवाते तो पाकिस्तान अपने ऊपर खड़ा हो सकता था। तो IMF कंटिन्यू टू पे पाकिस्तान मनी। IMF फिर अभी कर रहा है। IMF का जाहिर सी बात है, IMF का जो IMF वर्ल्ड बैंक तो अमेरिका ही है ना, अब उसको अमेरिका ही है। और जुबैर साहब ये भी जो अब वो बिजली की कीमतों की कम करने की जो बात प्राइम मिनिस्टर कर रहे हैं
وہ کہتے ہیں کہ ان کو بھی میں نے اعتماد میں لیا ہے. تو ایک مختلف پوزیشن میں حکومت اپنے آپ کو ظاہر نہیں کر رہی, جہاں ایک طرف الزام ہے ان کے اوپر, انٹرنیشنل لیولز کے اوپر ریزولوشنز یو ایس کے اندر پاس ہوئی, ہیومن رائٹس کی بات ہوئی, تمام چیزیں ہوئی, EU کے نمائندگان وزٹ کر کے جاتے ہیں IMF کے, لیکن ساتھ ہی MD IMF مکمل پرائم منسٹر کے اوپر اعتماد کا اظہار بھی کرتی ہیں. تو جو ایک خواہش تھی یہاں, خواہ وہ اپوزیشن ہو کہ باہر کے جو کمیونٹی ہے اس کے حوالے سے بھی دیکھ رہے تھے, لیکن اس کا کوئی خاص رد عمل نہیں ہے, حکومت کا اعتماد بڑھ رہا ہے. حکومت کا اعتماد بڑھ رہا ہے. دیکھیں نا, IMF از این انسٹیٹیوشن جو لینڈ کرتا ہے پیسے, اور وہ چاہے ارجنٹینا ہو, پاکستان ہو یا دوسرے ممالک ہو, ان کی اکانومیز کو نہیں انہوں نے ٹھیک کیا. سو مجھے اس سے بالکل میں امپریسڈ ہوں. IMF جا کے چیف جسٹس سے ملاقاتیں کر رہے ہیں. آپ کی سوورینٹی تو ویسے ہی ختم ہو چکی ہے. مطلب ایک حکومت پاکستان نے زیادہ تر اپنا مینڈیٹ پنڈی کو دے دیا تھا, باقی جو بچا تھا وہ IMF کو دے دیا ہے. تو اگر ایسا ملک ہی چلانا ہے کہ جی ہمارے یہ بھی سوالات آ کے IMF کرے گا کہ اپوائنٹمنٹ آف ججز کیسے ہوتے ہیں, یا بیوروکریٹک ریفارمز کیا ہیں, یا صوبے کس طرح سے صوبے چلا رہے ہیں, تو میرا خیال ہے ہمارے پاس تو کوئی آزادی ہی نہیں. از دس دا وے ٹو گو فارورڈ. تو ظاہر سی بات ہے IMF تو بہت خوش ہوگا کہ ہماری ہر بات وہ مانتے ہیں اور ہر چیز وہ کر رہے ہیں. جہاں تک وہ بجلی کے نرخ MOUs پر میں صرف ایک کمنٹ کرنا چاہوں گا. فواد کو بھی پتا ہوگا اپنے تجربے سے جب حکومت میں تھے, اگر پچھلے 10 سال کے MOUs کٹھے کریں نا تو پاکستان سے زیادہ انویسٹمنٹ کہیں نہیں آئے, کہیں بھی نہ آئے. اتنے MOUs ہوتے ہیں, ہر 2 مہینے کے بعد 25 MOUs ہوتے ہیں. ویئر از دیٹ انویسٹمنٹ؟ وہ جو اس طرح آئل ریفائنری کا, سعودی آئل ریفائنری کا عمران خان کے زمانے میں بھی MOU ہوا, شہباز شریف کے زمانے میں بھی ہوا, اور اس سے پہلے بھی ہوا. آئل ریفائنری نہیں بنی ہے, لیکن جب بھی جاتے وہ MOU سائن ہو جاتا ہے. MOU has no meaning. ہوتی ہے, یادداشتوں میں ہی رہ جاتی ہے. زبیر صاحب آپ کی اس بات پہ مجھے ایک بریک پہ جانا ہے, واپس آئیں گے. IMF کے جو تکنیکی مشن یہاں پر ہے اسی پہ ہم بات کریں گے. فواد صاحب سے بھی پوچھیں گے کہ ممکنہ طور پر کیا بات ہو سکتی ہے, چیف جسٹس کے علاوہ ان کی کیا انگیجمنٹس ہوں گی اور اس سے کیا اثر ہوگا. ایک شارٹ بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. ہم بات کر رہے ہیں اب جو IMF کی تکنیکی مشن پاکستان میں ہے اور پاکستان میں نظام عدل کے حوالے سے بھی غور و خوض کر رہے ہیں. فواد صاحب, کیا وجہ, ایک تو جو وکلا احتجاج کر رہے ہیں اس میں وہ زور نہیں ہے, اور ایک تقسیم بھی ہے سامنے, اور حکومت اتنا سیریس نہیں لے رہی اس کو. ساتھ میں IMF کا جو مشن ہے, اب تک کی اطلاعات یہ ہے کہ وہ سپریم کورٹ بار کے نمائندگان سے بھی ملاقات کرے گا. ہمیں ایگزیکٹ کنفرم نہیں کہ کن کن شخصیات سے ان کی ملاقاتیں ہوں گی. تو جس قسم کی تقسیم ایک وکلا کے اندر ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ ان تک ایک ڈائیورس اوپینین پہنچے گا پاکستان میں عدلیہ کے حالات کے حوالے سے, اور کیا آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ وہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ وہ کس کو ملتے ہیں. اس وقت جو ڈویژن ہے وہ تو بالکل ہے, اور اس کی جو اگر آپ تحریک کی ناکامی کہیں تو وہ تو جو پرائمری پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ جو حامد خان صاحب وغیرہ ہیں, ان کے پاس لیڈرشپ ان کی ہے نہیں ہے. انہوں نے جو وکلا تحریک چلائی تھی, اعتزاز صاحب آپ چونکہ اس طرح سے ہے نہیں کہ وہ ایکٹیولی اس کو لیڈ کر سکیں, اور اس کی وجہ سے جو اس وقت حکومت کی ساری ڈیپینڈنس ہے, اعظم نذیر تارڑ صاحب اور احسن بھون صاحب کو ظاہر ہے بڑا کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے وکلا کو بڑا, اور وہ سارے ڈائیورس گروپ کے جو وکلا ہیں وہ ان کے ساتھ ہیں, اور ان کا جو اپنا انٹرسٹ ہے اس کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے کیا ہوا ہے. لیکن جو اگر آپ مطلب دیکھتی ہیں نا, جب کہ جو نوجوان وکلا ہے, جب لاہور بار کا الیکشن ہوتا ہے, یا جب بھی جو بار ایسوسیشنز ہیں جہاں پہ ینگسٹر زیادہ ہیں, اس سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ سارے وکیل کدھر کھڑے ہیں. تو وکیل جو ہیں وہ تو کھڑے ہیں, لیکن ایفیکٹو تحریک چلانے کے لیے صرف آپ کو معلوم ہے کہ دل کے اندر اچھے خیالات ہونا کافی نہیں ہے, ایک بڑی مضبوط تنظیم چاہیے, لیڈر حامد صاحب چاہیے. بڑی سخت بات کر رہے ہیں حکومت کے خلاف یا ریاستی اقدامات کے خلاف, تو اس سے زیادہ کیا طریقہ ہو ایک وکلا لیڈر کا؟ وکیل خلاف ہے ان کے, وکیلوں میں وہ پاپولر نہیں ہے. اور پھر ہم نے یہ بھی سنا, اور یہ ہمیں ریاست علی آزاد صاحب نے بھی بتایا اور شکوے کے طور پہ PTI کے سامنے رکھا, کہ PTI کے وکلا نے کوئی اس طریقے کا ساتھ نہیں دیا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ایک پراثر احتجاج کے لیے شامل ہونا پڑے گا اس احتجاج؟ میں یہ جب عمران خان صاحب کو بتایا اس ڈیٹ کے اوپر وکلا نے کہ ILF نہیں شامل ہوئی, تو بڑے ناراض تھے اس بات کے اوپر, اور انہوں نے بڑی جو ہے وہ سارے جو لوگ ہیں ان کو کافی جھاڑ بھی پلائی کہ کیوں ILF نے جو ہے وہ اس احتجاج میں شرکت نہیں کی ہے. اور اب انہوں نے کہا ہے کہ ہر میک شو کہ یہ وکلا جو PTI کے وکلا ہے وہ بھی احتجاج میں شریک. لیکن اب ہر چیز کا پیغام اڈیالہ سے خان صاحب نے خود ہی دینا ہے, یہاں بیٹھی ہوئی جو قیادت ہے. اب آپ فواد صاحب اس حوالے سے پہلے بات کر چکے ہیں کہ مؤثر طریقے سے نہیں چیزوں کو چلایا جا رہا. اب جو تبدیلیاں ہو رہی ہیں KP کیبنٹ میں بھی, گنڈا پور صاحب کے حوالے سے بھی, تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب پارٹی ایک مختلف طریقے سے سامنے PTI آ سکے گی؟ نہیں, کوئی مختلف طریقے سے سامنے نہیں آ سکے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو کاڈر ہے PTI کا وہ تو توڑ دیا گیا نا.
اب تو لوگ ہیں اور عمران خان ہیں, درمیان میں کاڈر نہیں ہے, تو جتنی ایفیکیسی ہو سکتی ہے اتنی ہوگی. اسی لیے میں شروع سے آپ کے پروگرام میں بھی میں آیا تھا اور شروع سے میں زور دے رہا ہوں کہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ اپوزیشن الائنس جو ہے وہ بنے, اور جب تک آپ اپوزیشن جماعتیں اکٹھی نہیں ہوتی تو جو لیڈرشپ کوالٹی ہے وہ اس کی وہ ایفیکیسی نہیں ہے. میں آپ سے اپوزیشن الائنس پہ بھی بات کرتی ہوں جس سے حکومت بہت خوش ہے البتہ, اور یہ پہلی بار ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک حکومت اپوزیشن کے اکٹھے ہونے سے خوش ہے. زبیر صاحب, آئی ایم ایف کی جو ہم بات کریں, پہلے بھی پی ٹی آئی عمران خان کی طرف سے آئی ایم ایف کو ایک خط لکھا گیا تھا, اس میں الیکشن کے یہ رائٹ آفٹر دی الیکشنز تھا اور آڈٹ کی بات کی گئی تھی اور حوالہ دیا گیا تھا پاکستان میں جو الیکشن کے حوالے سے رپورٹس شائع ہوئی ان کا. اب اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے ایک ڈوزیئر آئی ایم ایف کے حوالے کیا ہے, تو آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ اپوزیشن کو اپنے معاملات آئی ایم ایف جیسے اداروں کے سامنے رکھنے چاہیے؟ اب سب میں تھوڑا سا اس میں میرا اوپینین بہت ایگریسو ہمیشہ سے رہا ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر فورم پر ریز کرنا چاہیے, چاہے وہ ہیومن رائٹ وائلیشنز کے حوالے سے ہے, چاہے الیکٹورل فراڈ جو ہوا اس کے حوالے سے ہے. پوائنٹ یہ ہے, لیٹس گو بیک ٹو 1958 اور 1959 جب ایوب خان آئے تھے, اور اس وقت ہم آئی ایم ایف یا جو بھی ادارے تھے اس وقت ان کو ریز کرتے, اور اس کی وجہ سے پاکستان پر دباؤ پڑتا کہ جی جمہوریت واپس آئے اور آئین کی سربلندی ہو اور سوورینٹی ہو پارلیمنٹ کی اور یہ ساری چیزیں, تو پاکستان کے 25 کروڑ عوام آج زیادہ اچھے طریقے سے رہ رہے ہوتے. تو یہ کہنا کہ جی ضیاء اللہ کا آ کے قبضہ کر لیں گے ملک پر اور کسی کو بات کرنے کی اجازت نہیں ہوگی اور پھینٹی لگائی جائے گی اور بھٹو صاحب کو بھیج دیا جائے گا اور کوئی باہر نہ بات کرے, یہ تو بڑا عجیب ہے کہ آپ نے گن پوائنٹ پر لوگوں کو رکھا ہوا ہے اور یہ ارغمال بنا کے, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ یہاں بھی نہیں ہم آپ کو موقع دیں گے, نہ آپ کورٹ کچہری جا سکتے ہیں, نہ آپ میڈیا کی آزادی ہم کرنے دیں گے, نہ ہم آپ کو کہیں بولنے کی اجازت دیں گے, اور لوگوں کو اندر بند کریں گے, اور اگر ضرورت ہو کہ 26 نومبر کی طرح گولیاں چلانی پڑی تو ہم گولیاں بھی چلائیں گے, لیکن آپ باہر نہ کسی سے شکایت کریں. سو واٹ از دا بیٹر آپشن فار فائدہ مند ہے زبیر صاحب صرف ایک ایگزامپل کے طور پہ امریکی صدر کے حوالے سے بھی پی ٹی آئی بہت پر امید تھی, انہوں نے بھی وہاں پر مختلف قسم کے حربے اپنی کیمپین کے دوران آزمائے, جیسا کہ مسلمان ووٹر کا ووٹ حاصل کرنے کے لیے انہوں نے کہا میں جنگ ختم کراؤں گا, لیکن اب وہ کہتے ہیں کہ غزہ سے فلسطینیوں کو مصر یا جارڈن منتقل کر دیا جائے, جو کہ بہت تنقید کی زد میں ہے ان کا سٹیٹمنٹ. تو کیا فائدہ ہوا؟ لوگ تو فائدہ اٹھا لیتے ہیں اس قسم کی سپورٹ کی بیسس کے اوپر, اور یقیناً بہت سے لوگوں نے ووٹ دیا ہوگا ڈونلڈ ٹرمپ کو اس بیسس پہ کہ شاید وہ عمران خان یا پی ٹی آئی کے لیے کوئی مؤثر بات کرے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جی ڈونلڈ ٹرمپ کی تو ایک الگ ظاہر ڈسکشن ہے کہ جی انہوں نے کیا وعدے کیے تھے اور کیا نہیں کیا تھا. میرے حساب سے وہ تو ہی واز ویری ویری اگریسو, اور ان کی پوزیشن مور اور لیس کلیئر تھی کہ وہ آ کے کیا کریں گے, اور آتے آ کے انہوں نے وہ کرنا شروع کر دیا. بٹ میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان یا تو جو بھی پاکستان کی جو رولرز ہیں یا تو وہ خود فکس کرنے کا فیصلہ کریں پاکستان کو آگے لے کے جانے کے لیے, اور اس میں بہت سی چیزیں ان کو کرنی پڑیں گی, الیکشنز کو درست کرنے کے حوالے سے, فریڈم دینے کے حوالے سے, پولیٹیکل پرزنرز جو اندر بند ہیں ان کو کرنے کے لیے. ادروائز میں فواز صاحب کو بھی کیونکہ شامل کرنا چاہ رہی ہوں, لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ عالمی دنیا کے سامنے اپنے مسائل رکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے پی ٹی آئی کی طرف سے. سر آپ کی اگر اجازت ہو فواز صاحب, آپ کا کلوزنگ کامنٹ ہوگا اپوزیشن اتحاد کے حوالے سے. رانا ثناء اللہ صاحب کا اسٹیٹمنٹ آپ نے سنا, انہوں نے کہا مولانا ہم سے راضی ہیں, ہم سے راضی رہیں گے اور ہم انہیں راضی رکھیں گے. آپ کی اپوزیشن کی ہائی لائٹ ہے مولانا صاحب کا شامل ہونا اتحاد میں, تو آپ کیسے دیکھتے ہیں جو حکومت اتنی مطمئن خوش اور ویلکم کر رہی ہے اس اتحاد کو؟ رانا ثناء اللہ کو حکومت نہ کہیں, رانا ثناء اللہ ڈیموکریٹ آدمی ہے, سعد رفیق صاحب ہو گئے, رانا ثناء اللہ ہو گئے, یہ نون لیگ میں ایکسیپشنز ہیں. سر تمام جو ان کے لوگ ہمارے پروگرامز میں چند دن سے شریک ہو رہے ہیں ان سب کا یہی اسٹیٹمنٹ ہے. نہیں بالکل, اور وہ ان کی وہ جو بات کہہ رہے ہیں وہ بالکل درست کہہ رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں, اور میں نے سچی بات یہ ہے کہ جب پی ٹی آئی کا اور گورنمنٹ کے ڈائلاگ شروع ہوئے تھے تو میں نے اس وقت جو میرے دوست ہیں نون لیگ میں انہوں نے کہا کہ آپ نے غلطی کی ہے, ان ڈائلاگ سے نہیں کچھ نکلنا, آپ کو چاہیے تھا کہ محمود اچکزئی اور مولانا فضل الرحمان صاحب کو بیچ میں ڈالتے, کیونکہ دیکھیں نا پی ٹی آئی کی تلخیاں مولانا سے اور اچکزئی صاحب سے کم ہیں اور پیپلز پارٹی نون لیگ سے بہت زیادہ ہیں. سو جب تک یہ لوگ بیچ میں شامل نہیں ہوتے آپ کے مذاکرات آگے نہیں بڑھ سکتے. سو یہ بڑی اچھی بات ہے کہ جب یہ الائنس ہوگا
تو پھر یہ جب بات چیت ریزیوم ہوگی تو یہ بٹوین ٹو الائنسز ہوگی, گورنمنٹ الائنس اور اپوزیشن الائنس. لیکن اس میں اختیار بھی تو دینا ہوتا ہے. پچھلی بار اچک زئی صاحب ایک بیچ میں ایک اتحاد اور لگ رہا تھا کہ اب وہ لیڈ کر رہے ہوں گے, پھر خاموشی چھا گئی. تو پی ٹی آئی کسی کو کوئی اختیار بھی دے گی اپنے علاوہ, یا اڈیالہ سے کئی ساری چیزوں کو ریجیکٹ کر دیا جائے گا بیان میں؟ اختیار کی بات نہیں ہے. اختیار ایک پرابلم تو ہے نا کہ جب تک آپ اڈیالہ میں نہ ہو, بات نہ ہو, عمران خان نہیں فیصلے کرتے ہیں. لوگ تو عمران خان کے ساتھ ہیں, باقیوں کے ساتھ تو نہیں ہے. جو آصف زرداری اور نواز شریف کو سہولت حاصل ہے کہ وہ اپنی مذاکراتی کمیٹی سے کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں, یہ سہولت عمران خان کو ملے گی تو بات چیت آگے بڑھے گی نا. تو اگر گورنمنٹ سے بات چیت ہوتی ہے اور یا نہیں ہوتی تو پھر obviously اسٹریٹ ایجیٹیشن کی طرف جائے گا معاملہ. اور اگر ہوتی ہے, جو میں چاہتا ہوں ہو, تو اس کے نتیجے میں بھی چیزیں جو ہیں وہ بہتری کی جانب جو ہے وہ جا سکتی ہیں. سو یہ الائنس جو اپوزیشن کا ہے, this can actually play a pivotal role جو اگلے راؤنڈ ہے نیگوسیشنز کا اس میں. صحیح, بہت بہت شکریہ فواد چودھری صاحب. محمد زبیر ہمارے ساتھ شریک ہوئے اس پروگرام میں. دیکھتے ہیں کہ یہ اپوزیشن اتحاد کیا حکومت کو گھبرانے کا کام بھی کرے گا, یا حکومت اسی طریقے سے مطمئن رہے گی اس اتحاد کے بننے اور ان کے لاہ عمل ترتیب دینے کے اس مرحلے کو دیکھتے ہوئے. ایک بریک کی طرف جاتے ہیں. آئی ایم ایف کے تکنیکی جو وفد ہے اس کی عدلیہ کے حوالے سے اور کن شخصیات سے ملاقاتیں ہونے جا رہی ہیں, اس سمیت دیگر امور پہ بات کریں گے. سینئر کورٹ رپورٹر ہمارے ساتھ ہوں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. عدلیہ سے متعلق امور پہ بات کریں گے. سینئر کورٹ رپورٹر عدیل سرفراز ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ عدیل صاحب آپ کے وقت کے لیے. بہت سی معاملات پہ آپ سے ہم بات کرنا چاہتے ہیں, لیکن پہلے سب لوگوں کے ذہنوں میں آج یہ سوال تھا, آج اخباروں کی زینت بھی بنا کہ جسٹس ڈوگر بھی بطور قائم مقام چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ آج حلف اٹھائیں گے, اور دیگر جج صاحبان بھی. کیوں نہیں ہو سکی حلف برداری آج؟ اصل وجوہات اس کی کیا رہی؟ جی دیکھیں, سب سے پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ شو میں بلانے کے لیے. جو حلف برداری کی تقریب ہے اس حوالے سے گزشتہ روز تیاریاں تو مکمل ہو گئی تھی, بتایا یہی جا رہا تھا, کیونکہ کرسیاں بھی لگا دی گئی تھی سیریمونیل ہال میں, اگر میں بات کروں سپریم کورٹ آف پاکستان کے. مگر پھر رات گئے, جو صبح ہم نے پوچھا کہ رات کے نوٹیفیکیشن جاری ہوتا ہے اور صبح حلف برداری کی تقریب بھی نہیں ہوتی, تو ہمیں یہ بتایا گیا کیونکہ جو نوٹیفیکیشن ہے وہ تاخیر سے جاری ہوا, اور مختلف جو آفیسز ہوتے ہیں, ایڈوکیٹ جنرل ہو گئے, مختلف صوبائی, ان کو بھی دعوت نامہ بھیجنا ہوتا ہے, یا انہیں بتانا ہوتا ہے کہ کل صبح تقریب حلف برداری ہے. کنوے نہیں کیا جا سکتا تھا اس شارٹ نوٹس کے اوپر, لہٰذا جمعے کے روز رکھی گئی ہے. تاہم ہماری جب سورسز سے بات ہوئی تھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں, تو کل شام مغرب کے وقت ہی یہ بتا دیا گیا تھا کہ اوتھ ٹیکنگ سیریمنی جمعے کے روز ہوگی. اور دوسری جانب اسلام آباد ہائی کورٹ میں آپ نے بات کی جسٹس سرفراز ڈوگر کی جو حلف برداری کی تقریب ہے, وہ بھی شاید اسی وجہ سے نہیں ہو سکی. اور ایک انٹرسٹنگ پہلو آج ہم نے دیکھا, باوجود اس کے کہ آج جسٹس عامر فاروق سپریم کورٹ کے جج کا حلف نہیں اٹھا سکے, وہ آج بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے ہی چیف جسٹس تھے, مگر وہ کورٹ میں نہیں بیٹھے. مگر جسٹس سرفراز ڈوگر جو ہیں انہوں نے اوتھ نہیں لیا قائم مقام چیف جسٹس کا, لیکن کمرہ عدالت نمبر 1 جو چیف جسٹس کا کورٹ ہوتا ہے وہاں پر وہ بیٹھے اور انہوں نے مقدمات کی سماعت بھی کی. لیکن اب بتایا جا رہا ہے کہ کل صبح وہ ایوان صدر میں اوتھ لیں گے, اور دوسری جانب جو 6+1 جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب جو عاضی جج ہیں, یہ 7 ججز صاحبان سپریم کورٹ کے سیریمونیل ہال, اور اب تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کل اوپن ایئر میں باہر سپریم کورٹ میں یہ اوتھ ٹیکنگ سیریمنی ہو, اور وہاں پر یہ تمام ججز اوتھ لیں گے. کھلی فضا میں یہ تقریب آپ کہتے ہوں گے. یہ بھی آپ کے لیے کچھ حیرت انگیز ہے کہ جو ویب سائٹ ہے عدالت کی اس کے اوپر تاریخ اپوائنٹمنٹ کی جسٹس ڈوگر کی, وہ خانہ خالی ہے, وہ مینشن نہیں کیا گیا. جی بالکل, کچھ چیزیں ہوتی ہیں, کچھ ٹیکنیکلٹیز بھی ہو جاتی ہیں, مگر یہاں پر تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ کسی بھی طرح کی کوئی بھی چیز اس وقت ہو سکتی ہے. آپ نے ابھی جیسے نوٹ کیا ہوگا کہ جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کی سینیورٹی جو ہے وہ ابھی موضوع بحث بنی ہوئی ہے, اور اس کے اوپر یہ کہا جا رہا تھا کہ شاید حکومتی شخصیات بھی سہمت نہیں ہیں. مختلف جو یہ یہاں پر نوٹس آپ کہہ سکتے ہیں پوائنٹس ریز کیے گئے ہیں. جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا ایک بیان بھی سامنے آیا کہ اٹارنی جنرل بھی نہیں سمجھتے کہ جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب اسی طرف میں آپ کو لے جانا چاہ رہے تھے. جی بالکل. میں عدیل میں سے اگر آپ کی اجازت ہو, مجھے اگر آپ اجازت دیں یہاں پر یہ پوچھنے کی, کیونکہ اس دن جو چیف جسٹس تھے گفتگو صحافیوں سے کی, بہت سی چیزیں اس کے اراؤنڈ جو ہے وہ کہی گئیں. تو آج جو اب تحریری طور پہ اٹارنی جنرل کا ہم دیکھتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس کے تحفظات سے میں متفق نہیں ہوں. اس دن چیف جسٹس سے ایگزیکٹلی سینیورٹی کے حوالے سے, جسٹس ڈوگر کے حوالے سے کہا کیا تھا, یہ بھی بتائیے گا. دیکھیں جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا جو موقف تھا وہ بڑا ہی حیران کن ہے میرے لیے, کیونکہ پہلے جب ہماری ان سے گفتگو ہوئی تھی اس جوڈیشل کمیشن کی میٹنگ سے قبل, تو انہوں نے کہا کہ یہ 2 مختلف پہلو ہیں. ایک جانب
सीनियरिटी है तो दूसरी जानिब ट्रांसफर है, ट्रांसफर का उन्होंने खैर मकदम किया और सीनियरिटी के ऊपर कहा कि मेरी अपनी राय है, 10 फरवरी के बाद मैं आपको बताऊंगा। और जब 10 फरवरी के बाद हमारी उनसे मुलाकात हुई, उन्होंने अपनी वो राय बताई और उन्होंने ये कहा कि मैंने मिनट्स ऑफ द मीटिंग में ये नोट करवाया है कि मेरा इख्तिलाफ है, मेरा इख्तिलाफी व्यू है, मैं नहीं समझता कि जस्टिस सरफराज डोगर, उन्होंने गो कि उनका नाम नहीं लिया, एक पर्टिकुलर जज के बारे में उन्होंने कहा था कि उनको उनके जो सीनियरिटी लिस्ट में मौजूदगी है वो उससे इत्तेफाक करते हैं। और साथ ही उन्होंने ये कहा, और मेरे साथ जो फेलो जर्नलिस्ट रिपोर्टर्स वहां पर मौजूद थे उन्होंने खुद सुना कि अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जो है वो भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इस व्यू पॉइंट से अग्री करते हैं। ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट थी, क्योंकि उसके बाद पूरे का पूरा जो आप कह सकते हैं ये जो जुडिशल कमीशन की हैयत है ये बदल जाती है जस्टिस सरफराज डोगर के नाम की हद तक अगर हम देखें, क्योंकि जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने भी मुखालफत की, मुखालफत कह सकते हैं या आप कह सकते हैं उनकी राय ये थी कि जब तक सीनियरिटी का असूल तय नहीं हो जाता। अख्तर हुसैन साहब ने भी यही बात की, चीफ जस्टिस ने ये बात की, और 4 फाजिल मेंबरान जो बाइकआउट कर चुके थे, 2 जजेस और 2 पीटीआई के अरकान, इन सबको मिलाकर और जब अटॉर्नी जनरल का भी नाम लिया गया तो ये 8 लोग हो गए थे। उसके बाद फिर अब बैक ट्रैक आप कह सकते हैं या सेकंड थॉट्स आ रहे हैं अटॉर्नी जनरल साहब को, उन्होंने 2 या 3 दिन के बाद अब ये बयान जारी करवाया है कि भाई वो तो ये बात नहीं कह रहे, वो तो मुख्तलिफ राय रखते हैं और वो तो समझते हैं कि जस्टिस सरफराज डोगर की सीनियरिटी दुरुस्त है और उनको चीफ जस्टिस का ओथ लेना होगा एज एन एक्टिंग चीफ जस्टिस, और जो बतौर ट्रांसफर जज उन्हें ओथ लेने की कतन कोई जरूरत नहीं है। वही मौकफ है जो जस्टिस आमिर फारूक भी ले चुके हैं अपने उस रिप्रेजेंटेशन वाले स्पीकिंग ऑर्डर के अंदर। आफ्टर थॉट का लफ्ज आपने इसके लिए इस्तेमाल किया। बदील, आखिर में आज जो एक और मौजू सबसे बड़ा बना हुआ है वो IMF का तकनीकी मिशन पाकिस्तान में है और उनका फोकस पाकिस्तान के निजाम अदल के हवाले से, निजाम इंसाफ के हवाले से है। बताया यह जा रहा है कि उनकी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के नुमाइंदगान से मुलाकात होगी। आपके पास कोई इतलात है कि क्या वो सदर से मिलेंगे सुप्रीम कोर्ट बार के या सेक्रेटरी से भी मिलेंगे? क्योंकि एक तकसीम तो है और फिर उसमें ख्यालात भी मुख्तलिफ हैं, कुछ लोग हुकूमत के साथ हैं और कुछ दूसरी तरफ, तो ये उनकी मुलाकातें किन से होने जा रही हैं? अभी तक जो इतलात है हमें यही मालूम हुआ है कि जो प्रेसिडेंट है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, उनके साथ ही ये मुलाकात होगी। मगर ये बड़ा इंटरेस्टिंग होगा और यहाँ पर एक जो तकसीम आपने बड़ा राइटली इस बात को पॉइंट आउट किया कि सलमान साहब जो हैं, जो सेक्रेटरी हैं, जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हैं वकला के, उनको तो उनकी अपनी बार अब ऑन नहीं कर रही और उनका तो बताया जा रहा है कि दावा किया जा रहा है वो तो सेक्रेटरी भी नहीं है। तो ये जो तकसीम है इसके ऊपर अब हो सकता है IMF वक्त की जानिब से इस ख्वाहिश का इजहार किया जाए कि वो सेक्रेटरी से भी मुलाकात करेंगे। मगर फिर हम देखते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जब IMF का वक्त आता है तो ये पहले कहा जाता है कि शायद जुडिशल कमीशन के तमाम मेंबरान से वो मुलाकात करेंगे, मगर फिर चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ही उनसे मिलते हैं। उनके साथ जो दीगर स्टाफ होता है जिसमें सेक्रेटरी सुप्रीम कोर्ट सेक्रेटरी जो जुडिशल कमीशन है, ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है, ये फेडरल जुडिशल अकेडमी के जो डायरेक्टर हैं वो मौजूद होते हैं, कोई जज मौजूद नहीं होता। यहाँ पर भी हो सकता है जो ओवरऑल जो सबसे सीनियर ऑफिशियल बनते हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हैं वो उनसे ही मुलाकात की जाए, अगर उनकी जानिब से ख्वाहिश का इजहार किया जाए। आदिल, अगर हम ये कहें कि IMF की अभी तक की तयशुदा मुलाकातें या जो एक तर्ज देख रहे हैं, यकतरफा ओपिनियन ही IMF के इस तकनीकी मिशन के सामने पेश है अभी तक पाकिस्तान की तरफ इस अदलिया के मामले में। कोशिश तो अभी कम अज कम ऐसी ही की जा रही है कि यकतरफा ही हो। आपको भी मालूम है अगर जुडिशल कमीशन के दीगर मेंबरान से IMF के वक्त की मुलाकात होती तो शायद जिस तरह की प्रेस रिलीज सुप्रीम कोर्ट से जारी हुई है फिर इस तरह की प्रेस रिलीजेस जारी होती और बड़ा एक मुतजाद किस्म का मौक़िफ़ हमारे सामने आता और ये मामला मजीद बिगाड़ की तरफ जब बढ़ता आगे। जी, बहुत बहुत शुक्रिया आदिल साहब आपके वक्त के लिए और इन अहम मालूमात के लिए। अब नाज़रीन देखना होगा कि IMF का जो तकनीकी मिशन है उसकी एक वन साइडेड किस्म की एंगेजमेंट्स ही रहती हैं या उनको जो मुखालिफ आवाजें हैं इस वक्त हुकूमत की वकला में से उनके साथ भी उनकी कोई एंगेजमेंट्स होती है और उनके ख्यालात भी उन तक पहुंचते हैं। आज के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।